खबर है बिजली के हवाले से। बिजली की कीमत में होशरुबा इजाफा हुआ है। भारी भरकम बिलों ने सार्फिन के होश उड़ा दिए। बिजली के बुनियादी टैरिफ में इजाफे के साथ दर्जनों टैक्स भी बिलों में शामिल है। ये रिपोर्ट देखिए। एक तो बिजली महंगी, ऊपर से बिलों में नामालूम टैक्सेस की भरमार। भारी भरकम बिलों ने सार्फिन के होश उड़ा दिए। बुनियादी टैरिफ में इजाफे के साथ रवा माह के बिल जारी किए जा रहे हैं। ज़राए के मुताबिक 300 यूनिट्स वाले सार्फिन 2800 रुपए फी यूनिट अदा करेंगे। 400 यूनिट से जायद का रेट 3100 रुपए फी यूनिट तक चार्ज किए जाने का इम्कान है। 700 यूनिट से जायद वाले सारिफ को फी यूनिट 45 रुपए में पड़ेगा। 1000 से जायद यूनिट इस्तेमाल होने पर 52 रुपए फी यूनिट चार्ज होगा। पीक आवर्स में 3 फेज मीटर पर फी यूनिट 45 से 52 रुपए तक होगा। बिजली के बिलों में टैक्सेस के साथ फ्यूल एडजस्टमेंट भी शामिल होती रहती है। क्वार्टर टैरिफ एडजस्टमेंट, इनकम टैक्स, टीवी फीस, एफसी सरचार्ज भी शामिल। 3 से 4 किस्म के सेल्स टैक्स भी सारिफ को अदा करने पड़ते हैं। महंगी तरीन बिजली मजीद महंगी करने की तैयारी भी शुरू हो चुकी है। तकसीम कार कंपनियों ने सहमाही एडजस्टमेंट में 2.5 से 6 रुपए तक इजाफा मांगा है, जिस पर फैसला भी जल्द मुतवक्के है। यूटिलिटी स्टोर्स पर रिलीफ बराए नाम रह चुका है। आटा नायाब तो घी की भी किल्लत है। सार्फिन गर्मी और हफ्स में लंबी लाइनों में लगने पर मजबूर हो गए हैं। सस्ती चीनी और कुकिंग ऑयल दस्तयाब ही नहीं है। यूटिलिटी स्टोर्स अशियाए ज़रूरिया की किल्लत का शोर। आटे की इंतहाई महदूद सप्लाई, चीनी, घी और कुकिंग ऑयल दस्तयाब नहीं। यूटिलिटी स्टोर्स के बाहर सार्फिन की लंबी कतारें। खवातीन गर्मी और हवस में खार होने लगी। पाकिस्तान मिंट यूटिलिटी स्टोर पर आई खवातीन ने कहा कि किसी को आटा मिलता है तो कोई महरूम रह जाता है। घी, चीनी और कुकिंग ऑयल तो दस्तयाब ही नहीं। गरीब 2 वक्त की रोटी के लिए भी दरबदर की ठोकरें खा रहा है। रश लगा हुआ है, हालात कोई नहीं, इतनी गर्मी में लोग गुत्थम गुत्था हुए हैं। आटा एक कटोरा मिलता जिनके 5-6 बच्चे 7-8 खाने वाले की करें। जब आते हैं जी कहते हैं अभी आपको टाइम नहीं हुआ, अभी कुछ नहीं आया, कभी कुछ नहीं आया, फिर चले जाते हैं। सार्फिन ने मजीद कहा कि हुकूमत तो ओपन मार्केट में सस्ता आटा दे तो हमें यूटिलिटी स्टोर्स पर खार न होना पड़े। पंजाब में जायदाद की खरीदो फरोख्त पर नए टैक्सेस रेट्स लागू कर दिए गए हैं। प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त पर फाइलर्स और नॉन फाइलर्स पर टैक्सेस रेट्स में इजाफा किया गया है। जायदाद की खरीदो फरोख्त पर इनकम टैक्स की मद में इजाफा कर दिया गया। पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी ने नए टैक्स रेट्स के नफाज के लिए तमाम रेवेन्यू अफसरान को मरासला जारी कर दिया। इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस के सेक्शन 236C के तहत प्रॉपर्टी की खरीदो फरोख्त या ट्रांसफर पर फाइलर टैक्स रेट 2 से बढ़ाकर 3% कर दिया गया। नॉन फाइलर्स पर प्रॉपर्टी फरोख्त करने पर टैक्स रेट 4 से बढ़ाकर 6% किया गया है। इसी तरह सेक्शन 236K के तहत फाइलर खरीदार पर टैक्स रेट 2% से बढ़ाकर 3%, जबकि नॉन फाइलर खरीदार को टैक्स 7% की बजाय 10.5% अदा करना पड़ेगा। नए टैक्स रेट्स का इतलाक 1 जुलाई 2023 से किया गया है। कैमरा टीम के हमरा इमरान अकबर, लाहौर न्यूज़। पंजाब के सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। ग्रेड 1 से ग्रेड 16 तक के सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 35% इजाफा किया गया है, जबकि 35% इजाफा बुनियादी तनख्वाह में किया गया है। ग्रेड 17 से ग्रेड 22 तक के मुलाजमीन की तनख्वाहों में 30% इजाफा किया गया। पंजाब हुकूमत ने रिटायर्ड मुलाजमीन की पेंशन में 17.5% इजाफे का नोटिफिकेशन जारी किया है। महंगा पेट्रोल भी नायाब होने लगा। शहर में पेट्रोल और डीजल की किल्लत का खदशा बढ़ चुका है। सिंध इंफ्रास्ट्रक्चर सेस की मद में 1.5 रुपए फी लीटर का नफाज किया गया। निजी ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने पंजाब को सप्लाई मुअत्तल कर दी है। PSO ने भी अपने पेट्रोल पंप्स को सप्लाई महदूद कर दी है। ये रिपोर्ट देखिए। महंगा पेट्रोल और वो भी नायाब, शहरियों को एक और मुश्किल का सामना। ईंधन की किल्लत पैदा होने का खदशा। सिंध हुकूमत ने पंजाब को पेट्रोलियम मसनूआत सप्लाई करने वाले टैंकर्स पर 1.5 रुपए फी लीटर का टैक्स आयद कर रखा है, जिस पर निजी ऑयल मार्केटिंग कंपनियों ने पंजाब को सप्लाई मुअत्तल कर दी है। PSO ने भी सप्लाई को महदूद कर दिया। PSO लाहौर के सेल्स ऑफिस का एलोकेशन लगाने का इंकशाफ। शमाली लाहौर के गुंजानाबाद इलाकों के कई पेट्रोल पंप्स मुतासिर। पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन के सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन लाहौर जहांजेब मलिक ने लाहौर न्यूज से गुफ्तगू में बताया, सिंध इंफ्रास्ट्रक्चर सेस का मामला अदालत में है, जिसकी वजह से ऑयल मार्केटिंग कंपनियां तलब के मामले में कम सप्लाई कर रही हैं। सिर्फ और सिर्फ हर पंप को उसकी जो सेल है उसके मुताबिक थोड़ा थोड़ा पेट्रोल देनी है। लाहौर के 95% पंप जो हैं वो बिल्कुल डेली स्टॉक पे चल रहे हैं, बल्कि मिनिमम स्टॉक पे चल रहे हैं। और अगर ये काम इससे चलता रहा तो सर मजीद 2-3 दिन तक आपको खुद पता चल जाएगा कि किसी भी पंप पे भी 50, अगर देखें सर 30 to 40 पंप्स में भी तेल अगर यानी ड्राई हो जाते हैं तो अगले 60 पंप है ना वो घंटों के अंदर ड्राई हो जाएंगे। सदर पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन लाहौर चौधरी नुमान मजीद ने मसले पर हुकूमत से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है।
दूसरी जानिब हज़ारा एक्सप्रेस ट्रेन से आने की तहकीकात का सिलसिला भी जारी है। वजारत रेलवे ने 6 अफसरान और मुलाजमीन को मुअत्तल भी कर दिया है। कराची से हवेलियां जाने वाली हज़ारा एक्सप्रेस के सरहारी के मकाम पर पटड़ी से उतरने की तहकीकात का सिलसिला जारी। सानहे की इब्तदाई तहकीकात पर वजारत रेलवे ने 6 अफसरान और मुलाजमीन को मुअत्तल कर दिया। मुअत्तल होने वालों में ग्रेड 18 के 2 और ग्रेड 17 का 1 अफसर भी शामिल है। मुअत्तल होने वालों में सखर के डिवीजनल एग्जेक्टिव इंजीनियर हाफिज बदरुल आरिफीन, नवाबशाह के असिस्टेंट एग्जेक्टिव इंजीनियर मुशर्रफ मजीद और कोटरी के पावर कंट्रोलर बशीर अहमद शामिल। कराची डीजल वर्कशॉप के आतिफ अशफाक, शहदादपुर के परमानेंट वे इंस्पेक्टर मोहम्मद आरिफ और गैंगमैन गुलाम मोहम्मद भी मुअत्तल होने वालों में शामिल हैं। वजारत रेलवे ने अफसरान को मुअत्तल करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। रेलवे हुकाम का कहना है कि हादसे की तहकीकात का सिलसिला जारी है। जिम्मेदारों को करार वाकई सजा दी जाएगी। थाने की सफाई या फिर हाथ की सफाई। AVLS एहलकार माले मुकदमा की मोटरसाइकिलें फरोख्त करने लगे हैं, जबकि एहलकारों ने 40 मोटरसाइकिलें कबाड़िए को फरोख्त कर दी हैं। ज़राए के मुताबिक एंटी व्हीकल लिफ्टिंग स्टाफ के एहलकार तैयब, दीगर मातहत अफसरान और एहलकारों ने 40 मोटरसाइकिल्स को निजी मार्केट में 7,000 रुपये फ़ी मोटरसाइकिल के हिसाब से बेच डाला। CIA ने मौके पर कार्रवाई करते हुए मोटरसाइकिल्स बरामद कर ली हैं। CIA इकबाल टाउन ने इंस्पेक्टर आमिर सलीम और कार खास तैयब को गिरफ्तार करके इंक्वायरी शुरू कर दी है। SP AVLS राना जाहिद कहते हैं कि इंक्वायरी रिपोर्ट के बाद मुलव्वस एहलकारों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाएगा। लाहौर में ड्रोन के जरिए मुनशियात स्मगलिंग करने वाला नेटवर्क बेनकाब हो चुका है। पुलिस एहलकार मुनशियात स्मगलिंग में मुलव्वस निकले हैं। ANF ने ठोस शवाहिद के साथ मुकदमा भी दर्ज कर लिया है। मुनशियात की स्मगलिंग के लिए ड्रोन का इस्तेमाल आम होने लगा है। पुलिस एहलकार भी इस मकरू धंधे में मुलव्वस निकले हैं। मुकदमे में DC ऑफिस की निजारत ब्रांच में तैनात पुलिस एहलकार शराफत को नामजद किया गया है। हेरोइन भारत स्मगल करने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल किया जाता रहा। FIR के मुताबिक सरहदी इलाके में छापा मारकर हेरोइन बरामद कर ली गई है, जबकि ड्रोन भी कब्जे में ले लिया गया। मुनशियात स्मगलिंग में मुलव्वस मुलजमान का कार्रवाई के दौरान फरार हो गए। ज़राए के मुताबिक मुलजमान की शनाख्त अब्दुल रज़ाक, जेदा, शराफत, मुस्तफ़ा और एजाज डियाल के नाम से हुई है। मुनशियात स्मगलर्स को सरहद पार से सपोर्ट भी हासिल है। इन्वेस्टिगेशन पुलिस की कार्रवाइयां कत्ल, अंधे कत्ल, अगवा बराए तावान और डकैती की वारदातों में मुलव्वस मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। मुदस्सिर हुसैन रिपोर्ट करेंगे। DIG इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर की अपने दफ्तर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। SSP इन्वेस्टिगेशन डॉक्टर अनुज मसूद समेत दीगर अफसरान भी मौजूद थे। इमरान किश्वर ने बताया कि मिलत पार्क में शहरी अजमत के अंधे कत्ल में मुलव्वस बीवी और उसके भाइयों समेत 4 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। इन्वेस्टिगेशन हंजरवाल ने बीवी को मौत के घाट उतारने वाले मुलजिम राहत अली को गिरफ्तार कर लिया। साइमा है, ये अपनी शादी से नाखुश थी। इसने अपने भाइयों से मिलकर अपने खामंद का मर्डर किया। ये केस पेट्रोल छिड़क के उसको आग लगाई और उसके बाद फिर उसकी डेड बॉडी बोरी में बंद कर दी और आला कत्ल जो था वो छुरी थी वो भी बरामद कर ली गई। उसके बाद हंजरवाल के केसेस हैं जिसमें समीना जो है मुलजिम राहत अली ने अपनी बीवी को तशद्दुद करके टॉर्चर करके मर्डर किया। DIG इन्वेस्टिगेशन का मजीद कहना था कि शेराकोट इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने 3 साला बच्चे चांद अली के कत्ल में मुलव्वस मुलजिम उस्मान अली को गिरफ्तार किया है। बल्कि में 5 करोड़ रुपए तावान के लिए 12 साला बच्ची को अगवा करने वाले मुलजिमान गिरफ्तार 4 मुलजिमान में अदील, उस्मान, नुमान और उस्मान तारिक शामिल हैं। 5 करोड़ रुपए तावान का एक केस था जो कि पुलिस, CIA और इन्वेस्टिगेशन पुलिस की कंबाइंड एफर्ट से ये ट्रेस हुआ। 12 साल बच्ची को अगवा करके वो 5 करोड़ रुपए तावान मांग रहे थे। उसमें आयम फातिमा जो है वो उसको बरामद किया गया और इसमें 4 मुलजमान जो हैं वो गिरफ्तार हो गए। DIG इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर ने कहा कि चेयरमैन PTI की गिरफ्तारी पर किसी से कोई बदसलूकी नहीं की गई। DIG ऑपरेशन अली नासिर रिजवी की आंख जख्मी होने पर चेयरमैन PTI ने माजरत की। डायरेक्टोरेट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स इन्फोर्समेंट की कार्रवाई सामने आ गई है। रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क की खिलाफवर्जी पर 40 लाख रुपए मालियत की कॉस्मेटिक्स कब्जे में ले ली गई है। डायरेक्टर इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स इन्फोर्समेंट लाहौर बेलम रमज़ान ने जाली कॉस्मेटिक की इतला पर मुख्तलिफ अफसरान पर मुश्तमिल टीम तश्कील दी। टीम ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए इंटरनेशनल ब्रांड की जाली कॉस्मेटिक्स जब्त कर ली हैं। जाली कॉस्मेटिक्स की मालियत 40 लाख रुपए बताई जा रही है। बेलम रमज़ान का कहना है कि डायरेक्टोरेट इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स इन्फोर्समेंट रजिस्टर्ड ब्रांड्स की साख को यकीनी बनाने के लिए कोशा है।
آپ کو بتائیں کہ وزیراعظم شہباز شریف اور اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض کی ملاقات طے پا گئی ہے۔ راجہ ریاض کی مصروفیت کے باعث آج ملاقات نہیں ہوگی۔ نگران وزیراعظم کے نام کے حوالے سے بڑی بیٹھک طے پائی ہے، جبکہ وزیراعظم شہباز شریف اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض سے نگران وزیراعظم کے نام پر حتمی مشاورت کریں گے۔ شہباز شریف اور راجہ ریاض کی جانب سے تین نام دیے جائیں گے۔ ملاقات میں اتفاق رائے کی صورت میں نام کا مشترکہ اعلان کیا جائے گا۔ مریم نواز کہتی ہیں کہ بندوق، گالی، بدتمیزی نون لیگ کا کلچر نہیں ہے۔ میاں نواز شریف کی قیادت میں سب سے پہلے طلباء کو لیپ ٹاپ اور نوجوانوں کو باعزت روزگار کے لیے اربوں روپے کے قرضے دیے گئے۔ طلباء کو پارٹی میں نمایاں جگہ دی جائے۔ مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز کی زیر صدارت ماڈل ٹاؤن میں مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کی تنظیم نو کے حوالے سے اہم اجلاس۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون نوجوانوں کے ہاتھ میں قلم، لیپ ٹاپ اور ڈگریاں دیکھنے کی مطمئن ہے۔ بندوق، گالی اور بدتمیزی نون لیگ کا کلچر نہیں ہے۔ پاکستان کی سیاست میں مسلم لیگ نون کی مقبولیت میں نوجوانوں کا اہم کردار ہے۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ پاکستان کی 65% آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے۔ پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہونے کے ناطے مسلم لیگ نون پر لازم ہے کہ وہ نوجوانوں کی بہتری اور اچھے مستقبل کے لیے اچھے فیصلے کرے۔ میاں نواز شریف کی قیادت میں سب سے پہلے طلباء کو لیپ ٹاپ اور نوجوانوں کو باعزت روزگار کے لیے اربوں روپے کے قرضے دیے گئے۔ مریم نواز نے ہدایت کی کہ طلباء کو زیادہ سے زیادہ پارٹی کے ساتھ منسلک کیا جائے۔ مریم نواز نے مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے عہدیداروں کے 5 گھنٹے تک تفصیلی انٹرویو خود کیے۔ صدر استحکام پاکستان پارٹی عبدالحلیم خان نے کہا ہے کہ 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ کر کے نوجوانوں کے ساتھ ہاتھ کیا گیا۔ پنجاب میں جان بوجھ کر کرپٹ، نالائق، نااہل لوگوں کا انتخاب ہوا ہے۔ نوجوان ڈاکٹروں کے وفد نے گفتگو اور سوال جواب کے خصوصی سیشن میں عبدالحلیم خان کا یہ کہنا تھا، اپنی زندگی آسائش سے گزارنا اور آسان اور ملکی خدمت کا راستہ مشکل ہے۔ سیاست عبادت سمجھ کر کریں تو اس سے بڑی اور کوئی عوامی خدمت نہیں ہو سکتی۔ صدر IPP نے کہا ہے کہ ہم وہی وعدے کریں گے جو حقیقت پسندانہ اور قابل عمل ہوں گے۔ استحکام پاکستان پارٹی یوتھ کے لیے خصوصی ممبرشپ شروع کر رہی ہے۔ گورنر پنجاب علی گڑھ رحمان سے پاکستان میں پولینڈ کے سفیر نے ملاقات کی ہے۔ تعلیم اور تجارت سمیت 2 طرفہ تعلقات کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ گورنر پنجاب نے اس موقع پر کہا ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان تاریخی خوشگوار تعلقات موجود ہیں۔ پاکستان پولینڈ کے ساتھ تعلیم اور سرمایہ کاری سمیت مختلف شعبوں میں وسعت دینے کا خواہاں ہے۔ دفاع، نقل و حرکت، اعلیٰ تعلیم اور وزراء کی سہولت سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کے لیے مشترکہ عزم کا اعادہ کیا ہے۔ گورنر پنجاب علی گڑھ رحمان نے پولینڈ کے سفیر کو گورنر ہاؤس کا دورہ بھی کروایا اور گورنر ہاؤس کی تاریخ سے آگاہ بھی کیا۔ PCB مینجمنٹ کمیٹی کے چیئرمین ذکا اشرف نے استحکام پاکستان پارٹی کے چیئرمین جہانگیر ترین سے ملاقات کی ہے۔ ذکا اشرف نے جہانگیر ترین سے ملاقات میں ان کے بھائی عالمگیر ترین کی وفات پر تعزیت کی اور مرحوم کے بلند درجات کے لیے دعا بھی کی ہے۔ اس موقع پر علی خان ترین اور اون چودھری بھی موجود تھے۔ PCB کے عہدیدار سلمان نصیر، بریگیڈیئر ریٹائرڈ ساجد، دائلہ بھٹی، ذکا خان، جنید ضیاء، عمر فاروق بھی ان کے ساتھ موجود تھے۔ لاہور ہائی کورٹ نے پرویز الہی کی اہلیہ کو شوہر سے جیل میں ملاقات کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ عدالت نے سرکاری وکیل کو ہدایت کی ہے کہ 10 اگست کو ملاقات کروا کر عدالت کو آگاہ کیا جائے۔ ہائی کورٹ کے جسٹس راحیل کامران شیخ نے پرویز الہی کی اہلیہ کیسرا الہی کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ عدالت نے تمام مقدمات میں پرویز الہی کی ضمانتیں منظور کرتے ہوئے رہائی کا حکم دیا، تاہم حکومت نے شوہر کو رہا کرنے کی بجائے نظر بند کر دیا۔ درخواست گزار کو شوہر سے ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی۔ عدالت قانون کے مطابق پرویز الہی سے ملاقات کی اجازت دینے کا حکم دے۔ عدالت نے سرکاری وکیل کو ہدایت جاری کی کہ 10 اگست کو درخواست گزار کی شوہر سے ملاقات کرائی جائے۔ FIA اسپیشل سینٹرل کورٹ کی جانب سے IG پولیس اور IG جیل خانہ جات کو جرمانے کا معاملہ جسٹس راحیل کامران شیخ نے پنجاب حکومت سمیت دیگر کی درخواستوں پر سماعت کی۔ عدالت نے اسپیشل سینٹرل جج کا حکم معطل کرنے کے فیصلے میں توسیع کر دی۔ عدالت نے اس کیس سے متعلق تمام درخواستوں کو یکجا کرنے کی ہدایت کر دی۔ اپیل حکومت پنجاب سمیت دیگر کی جانب سے دائر کی گئی۔ درخواست میں چودھری پرویز الہی اور FIA اسپیشل سینٹرل کورٹ کے جج کو فریق بنایا گیا۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا کہ اسپیشل سینٹرل کورٹ کے جج نے IG پولیس اور IG جیل خانہ جات کو جرمانہ کیا۔ FIA اسپیشل سینٹرل کورٹ کے جج نے قوانین کے برعکس احکامات جاری کیے۔ لاہور ہائی کورٹ اسپیشل سینٹرل کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے۔ لاہور ہائی کورٹ میں مونس الہی کی اہلیہ کا نام ECL سے نکالنے کی درخواست باقی سیکرٹری داخلہ نے جواب جمع کرانے کے لیے عدالت سے مہلت مانگ لی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس راحیل کامران شیخ نے تحریم الہی کی درخواست پر سماعت کی ہے۔
جس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ ان کا پاکستانی سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے اور ان کے 4 بچے بیرون ملک مقیم ہیں۔ درخواست گزار کے وکیل نے دلائل دیے کہ FIA نے منی لانڈرنگ کے مقدمے میں تحریم الہی کو نامزد کیا۔ اس مقدمے میں ان کی عبوری ضمانت بھی کروا لی گئی ہے۔ وکیل نے استدعا کی کہ عدالت تحریم الہی کا نام ECL سے نکالنے کا حکم دے۔ عدالت نے سیکرٹری داخلہ کو جواب جمع کرانے کی مہلت دیتے ہوئے سماعت 18 اگست تک ملتوی کر دی ہے۔ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی میں 2 آپریشن تھیٹرز مکمل فعال ہو چکے ہیں اور ایمرجنسی میں آنے والے مریضوں کی سرجری شروع کر دی گئی ہے۔ MS ڈاکٹر تحسین کا کہنا ہے کہ 7 آپریشن تھیٹر رواں ہفتے فعال کر دیے جائیں گے۔ دل کے مریضوں کے لیے اچھی خبر، پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی میں 2 آپریشن تھیٹر مکمل فعال، ایمرجنسی میں آنے والے مریضوں کی سرجری شروع کر دی گئی۔ MS PIC ڈاکٹر حسین کا کہنا ہے کہ 7 آپریشن تھیٹر رواں ہفتے ہی فعال کر دیے جائیں گے۔ آپریشن تھیٹرز فعال ہوتے ہی 3 شفٹوں میں سرجری کی لسٹوں کو نپٹا دیا جائے گا۔ ہمارے ہیڈ آف دا انسٹیٹیوشن نے اور ہمارے جو چیئرمین بورڈ آف مینجمنٹ ہے، ہم سب لوگوں نے مل کے یہ فیصلہ کیا ہے کہ انسٹیڈ آف 1 ٹیم جو ہے نا اس کو روٹیشن میں پھر کام کریں گے، 2 ٹیمیں بنیں گی یا ہو سکتا ہے 3 ٹیمیں بنیں۔ تو یہ بیک لاگ جمع ہوا ہے، انشاءاللہ تعالی اس کو 1-2 ہفتوں میں مکمل کر لیا جائے گا سارا۔ ڈاکٹر تحسین نے مزید بتایا کہ بارش کے پانی سے متاثرہ آپریشن تھیٹرز کی ہنگامی بنیادوں پر بحالی کی جا رہی ہے۔ انفیکشن آڈٹ رپورٹ آنے کے بعد تمام آپریشن تھیٹرز کو فعال کر دیا جائے گا۔ PIC کے 5 آپریشن تھیٹرز کو ماڈیولر تھیٹرز بنانے جا رہے ہیں۔ کیمرہ مین عمیر کے ساتھ محمد بلال، لاہور نیوز۔ خبر یہ ہے کہ سروسز اسپتال میں آؤٹ ڈور پرچی کا سافٹ ویئر خراب ہونے کا یہ معاملہ ہے۔ MS کی انکوائری میں اہم انکشافات سامنے آ گئے ہیں، جس کے مطابق IT ہیڈ کی جانب سے جان بوجھ کر آن لائن سسٹم کو خراب کیا گیا اور مریضوں کو 3 روز تک لائنوں میں لگا کر آؤٹ ڈور ادویات کی سہولت سے بھی دور رکھا گیا ہے۔ MS نے IT ہیڈ عابد علی کو سزا کے طور پر سیکرٹری صحت کی ڈسپوزل پر بھیج دیا ہے۔ 3 روز قبل لاہور نیوز نے خبر نشر کی تھی کہ آؤٹ ڈور میں پرچی بنانے والا سسٹم خراب ہونے کے باعث قطار میں کھڑی خاتون بے ہوش ہو گئی ہے، جس پر انکوائری میں MS سروسز اسپتال نے IT ہیڈ عابد علی کو ذمہ دار قرار دیا۔ IT ہیڈ نے 3 روز تک کمپیوٹرائزڈ نہ ہونے کا بہانہ بنا کر مریضوں کو تنگ کیا۔ MS ڈاکٹر منیر احمد ملک کا یہ کہنا ہے کہ مریضوں کی راہ میں رکاوٹ ڈالنے والوں کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ خبر شامل کریں گے موسم کے حوالے سے، تو شہر میں گرمی اور حبس کا راج برقرار ہے۔ موجودہ درجہ حرارت 29 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ زیادہ سے زیادہ پارہ 36 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کی 24 گھنٹے میں بوندا باندی کی بھی پیشگوئی کی گئی ہے۔ ویدر کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ شہر میں گرمی اور حبس کا راج برقرار ہے۔ موجودہ درجہ حرارت 29 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ زیادہ سے زیادہ پارہ 36 ڈگری تک جانے کا بھی امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کی 24 گھنٹے میں بوندا باندی کی بھی پیشگوئی کی گئی ہے۔ درجہ حرارت 29 ڈگری ریکارڈ کیا گیا ہے۔ شہر میں گرمی اور حبس کا راج بھی برقرار ہے۔ اگر بات کریں درجہ حرارت کی تو 29 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ زیادہ سے زیادہ 36 ڈگری تک جانے کا بھی امکان ہے۔ اور موسم کا احوال بتانے والوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ 24 گھنٹے میں بوندا باندی کی بھی پیشگوئی کی گئی ہے۔ کسی بھی وقت بارش کا امکان ظاہر کیا جا سکتا ہے۔ زیادہ سے زیادہ 36 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ سامیہ سعید نے ہمیں جوائن کر لیا ہے۔ سامیہ، موسم کا حوال بتائیے گا۔ بات کی جائے شہر لاہور کے موسم کے حوالے سے تو یہی دیکھا جا رہا ہے کہ سورج جو ہے وہ سویرے سے ہی اپنی طبیعت دکھاتا ہوا ہی دکھائی دے رہا ہے۔ شہر کا موجودہ درجہ حرارت جو ہے وہ 30 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ اگر بات کی جائے آج اوور آل درجہ حرارت کے حوالے سے تو شہر لاہور کا زیادہ سے زیادہ جو درجہ حرارت ہے وہ 36 ڈگری سینٹی گریڈ، جبکہ کم سے کم جو درجہ حرارت ہے وہ 28 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ہوا کی رفتار 16 کلومیٹر فی گھنٹہ کے حساب سے چل رہی ہے اور ہوا میں نمی کا تناسب 73% ریکارڈ کیا جا رہا ہے، جس کے باعث یہی دیکھا جا رہا ہے کہ ہوا کی جو کیفیت ہے وہ بھی برقرار ہے۔ دوسری جانب اگر بات کریں جو فضائی آلودگی کے حوالے سے تو شہر لاہور فضائی آلودگی کی فہرست میں 5ویں نمبر پر ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ شہر کا اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس 109 ریکارڈ کیا جا رہا ہے۔ موسم کا حال بتانے والوں کا یہی کہنا ہے کہ آج شہر لاہور میں وقفے سے جو ہے بارش کے امکانات بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں، لیکن یہی دیکھا جا رہا ہے کہ 20% چانسز ہے بارش کے۔ ٹھیک ہے سامیہ، ہمیں موسم کا حوال بتا رہی تھی، بہت شکریہ آپ کا سامیہ سعید۔ دوسری جانب وزیر اعظم کے معاون خصوصی خواجہ احمد حسان کی زیر صدارت شہر میں صفائی کی صورتحال پر اجلاس ہوا ہے۔ لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو اتھارٹی بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ اجلاس میں نگران ضلع پنجاب کی خدمات کو بھی سراہا گیا۔
वज़ीर आज़म के मुआवने ख़ुसूसी ख्वाजा अहमद हसान की ज़ेर सदारत इजलास लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी में सफाई को बेहतर बनाने के लिए वर्क फोर्स बढ़ाने पर इत्तफाक। LWMC को अथॉरिटी बनाने पर भी इत्तफाक किया गया। ख्वाजा अहमद हसान ने कहा कि बेहतर से बेहतर की तलाश में रहना चाहिए। हमारा भी मौक़िफ़ है कि सफाई कंपनी को अथॉरिटी बनाया जाए। वज़ीर आज़म की जानिब से निगरान वज़ीर आला पंजाब के लिए मोहसिन सपीड का लक़ब काबिल तारीफ है। सफाई के निज़ाम को बेहतर बनाना हम सब की जिम्मेदारी है। मैं बारहा डिफरेंट फोरम्स में ये कह रहा हूँ कि इसको जितनी जल्दी हो सके इसको अथॉरिटी बनाना चाहिए, और मैं समझता हूँ कि आने वाले कल में इंशाल्लाह जो भी आपकी इस्टेब्लिशमेंट आएगी वो इसको ज़रूर अथॉरिटी बनाएगी। लोग रिटायर हो गए हैं, लोग कुछ गुजर गए हैं, तो वो जो वर्कर्स आपके बीच में से लेस हुए हैं आपकी वर्क फोर्स के अंदर, उनको रीफिल करने की ज़रूरत है। इजलास में शरीक मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं ने कहा कि शहर को साफ रखना हमारा मकसद है। हर यूनियन काउंसिल में हाजिरी शीट हो तो बोगस मुलाजमीन की निशानदही हो सकती है। सैनिटरी वर्कर्स की किल्लत के बायस मसाइल पैदा होते हैं। इजलास में महर इश्तियाक अहमद, चौधरी शहबाज अहमद, सैयद तौसीफ शाह, मिर्जा मोहम्मद जावेद, मियाँ अब्दुल अहद और LWMC के अफसरान ने शिरकत की। पंजाब हुकूमत ने शेरावाला और अलहमरा वाटर टैंक के लिए मुकम्मल फंड्स नहीं दिए तो वासा ने मजीद 2 वाटर टैंक्स की तामीर के लिए वफाकी हुकूमत से मदद मांग ली है। वासा ने फेडरल फ्लड रिलीफ कमीशन को फंड्स के हसूल के लिए 2 PC1 अरसाल कर दिए हैं। पंजाब के बजट ने शहर लाहौर में हुकूमती तरजीहात की कलें खोल दी है। पंजाब हुकूमत ने बजट में नए ज़ेर ज़मीन वाटर टैंक्स के मंसूबे को शामिल न किया। वासा ने वाटर टैंक्स की तामीर के लिए वफाकी हुकूमत से रुजू कर लिया। फ्लड कमीशन की मुआवनत से रसूल पार्क और कोपर रोड पर वाटर टैंक तामीर किए जाएंगे। कोपर रोड पर 15 लाख गैलन का वाटर टैंक बनाने के लिए 25 करोड़ 34 लाख रुपए के फंड्स मांगे गए हैं। रसूल पार्क शमा रोड पर भी 15 लाख गैलन का वाटर टैंक बनेगा। आइंदा मानसून से कबल वाटर टैंक्स की तामीर का काम शुरू किया जाएगा। और यहाँ खबर यह है कि लेस्को सोफियाबाद सब डिवीजन ने मुख्तलिफ इलाकों में बिजली चोरों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की है। 35 बिजली चोर रंगे हाथों पकड़े गए हैं और SDO सोफियाबाद इब्राहिम मुफ्ती ने स्पेशल टीम के हमरा कार्रवाई की है। इखलाक नगर, युहानाबाद, सोफियाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में 35 बिजली चोर रंगे हाथों पकड़े गए हैं। डायरेक्टर सप्लाई और मीटर रिवर्स करके बिजली चोरी की जा रही है। लेस्को टीम के तमाम कनेक्शन मुनक़ता करके मीटर कब्जे में ले लिए गए हैं। SDO सोफियाबाद का कहना है कि बिजली चोरों के खिलाफ मंदराज मुकदमा की दरख्वास्त दे दी है। बिजली चोरों का तखमीना लगाकर डिडक्शन बिल चार्ज किए जाएंगे।